अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हमारा आज का मौज़ूए गुफ्तगू है रोज़ा किस लिए। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब रोज़े की फ़र्ज़ियत के बारे में जान चुके कि ये एक फ़र्ज़ इबादत है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इसे फ़र्ज़ क्यों किया गया। रोज़ा रखने का असल मकसद क्या है, रोज़ा रखने से हमें क्या मिलेगा, क्या हासिल होगा, क्या फ़ायदा होगा। अगर हम इन सवालों के जवाब के लिए अपने रब से रुजू करते हैं, क्योंकि रोज़ा उसी ने मुकर्रर किया है, रोज़ा रखने का हुक्म उसी की तरफ से हमें मिला है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए जैसे तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज किए गए थे, ताकि तुम में तकवा पैदा हो, ताकि तुम बच जाओ। तो गोया रोज़ा रखने का असल मकसद तकवा का हुसूल है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि तकवा क्या है। तकवा का लफ्ज़ अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है बचना। किस चीज़ से बचना? तकवा दरअसल अल्लाह ताला के डर और अल्लाह ताला की मोहब्बत में उन कामों से बचने का नाम है, उन बातों से बचने का नाम है जो उसको पसंद न हो। रोज़ा दरअसल हमारे अंदर ऐसी रूहानी ताकत पैदा करता है कि जिसके बाद हम इस काबिल होते हैं कि हम अल्लाह ताला की नाराज़गी के कामों से बच सकें। ये किस तरह मुमकिन होता है? ये इस तरह कि रोज़े में जैसे हमें इस बात का हुक्म दिया जाता है कि हम सुबह से शाम तक मखसूस औकात में खाने पीने से परहेज़ करें। खाना पीना एक जायज़ काम है, इंसान की ज़रूरत है। लेकिन मिसाल के तौर पर अगर एक इंसान दिन के 12 घंटे खाना पीना छोड़ देता है और जब भी वो खाने के करीब आता है या खाना उसको नज़र आता है और उसका दिल भी चाहता है, तो वो अपने आप को रोक लेता है, बचा लेता है। मसलन एक शख्स शदीद प्यासा है, तन्हा है, कोई उसके आसपास नहीं, लेकिन और पानी भी मौजूद है, लेकिन वो पानी के होते हुए और पानी की ज़रूरत महसूस करते हुए भी पानी से बचता है। हत्ता कि वुज़ू करते हुए भी एक कतरा पानी का अपने हलक से नीचे नहीं जाने देता। और ऐसा दिन में कई बार होता है। एक शख्स भूखा है, खाना मौजूद है, कोई देख नहीं रहा, सिर्फ उसको इस बात का एहसास है कि मेरा रब मुझको देख रहा है। दिन में बार बार इस एहसास का पैदा होना कि मेरा रब मुझको देख रहा है और इस एहसास के तहत जायज़ और हलाल चीज़ों से बच जाना, रुक जाना, इसी का नाम तकवा है। रोज़ा दरअसल हमारे अंदर चीज़ की प्रैक्टिस और इसी चीज़ की एक्सरसाइज कराता है और यूं हम बचने की आदत सीख लेते हैं। इसी तरह रोज़े की हालत में कुछ और चीज़ों से बचने के लिए भी कहा गया और वो भी जायज़ और हलाल हैं। तो दरअसल ये सारी तरबियत और ट्रेनिंग इस चीज़ का नाम है कि जिस रब के हुक्म से इंसान हलाल छोड़ने की कुव्वत अपने अंदर पाता है, उसी रब के हुक्म से फिर वो हराम और गुनाह के उन कामों से भी बचे
जो रब को पसंद नहीं। और एक बंदा मोमिन को इस बात का तो बहरहाल ध्यान रखना ही है कि वो अपने रब से डरकर जिंदगी बसर करे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकवा का मकाम दिल को बताया। यानी तकवा एक ऐसे एहसास का नाम है जो इंसान के दिल के अंदर होता है। और आप सब जानते हैं कि दिल के मामले बहुत मजबूत होते हैं, या दिल के मामले बहुत शिद्दत के होते हैं। जिस चीज़ को इंसान का दिल चाहता है फिर उसे हर कीमत पे करने को तैयार हो जाता है। जो चीज़ इंसान के दिल को लग जाती है, जिस चीज़ का इंसान अपने दिल से अहद कर लेता है, फिर उसे अमली ज़िंदगी में भी लाने में उसको कोई मुश्किल नहीं होती। हाँ, दिल की ये ख्वाहिशात दुरुस्त समत पर हो या फिर गलत समत पर हो। आपने देखा होगा कि अमूमन दिल के मामलात में इंसान बेबसी का शिकार हो जाता है। तो रोज़े की हालत में, रमज़ानुल मुबारक में, हमें अपने दिल की भी कुछ ऐसी तरबियत करना है कि इसके अंदर अल्लाह ताला की रज़ा, अल्लाह ताला की पसंद, अल्लाह ताला की खुशी के कामों का ऐसा जज्बा, ऐसी ताकत और ऐसी कुव्वत पैदा हो जाए कि हम नेकी के काम खुशी से कर सकें। इसी तरह हम देखते हैं कि रोज़ा रखने के लिए सहरी की बहुत ताकीद की जाती है। आप सब जानते हैं कि सहरी का वक्त ऐसा वक्त होता है जब किसी का खाने को दिल नहीं चाह रहा होता, लेकिन पसंदीदा अमल क्या है कि अब खाओ। रात को हम जब सारे दिन के काम काज और रोज़े की कैफियत के बाद थकावट का शिकार होते हैं, सोना चाहते हैं, तो पसंदीदा तरीन इबादत तरावीह हमारे लिए रख दी गई। तो गोया जब खाने को दिल चाहता है तो कहा जाता है मत खाओ, जब सोने को दिल चाहता है तो कहा जाता है मत सो, अभी इबादत कुछ और कर लो। जब हमारा खाने को दिल नहीं चाह रहा होता तो कहा जाता है खाओ, इस वक्त खाने से तुम पे रहमत नाजिल होगी, फरिश्ते तुम्हारे लिए दुआएं करेंगे। तो गोया एक पूरे महीने में हम अपने आप को एक ऐसी तरबियत में पाते हैं कि बहुत सी चीज़ों में अपने दिल की मर्जी के खिलाफ जाना सीखते हैं, अपने नफ्स के खिलाफ जाना सीखते हैं। इस तरह वो मकसद पैदा होता है जो दरअसल अल्लाह ताला ने रोज़े के पीछे रखा है कि तुम्हारे अंदर तक़वा पैदा हो। अब सवाल ये पैदा होता है कि तक़वा आने से होगा क्या, तक़वा क्यों पैदा हो। अगर वाकई हम इस बात में कामयाब हो जाएं, इस कोशिश में कामयाब हो जाएं कि इस रमज़ान में हम अपने अंदर तक़वा की एक कैफियत पाएं, क्योंकि तक़वा का मरकज़ दिल है और हर शख्स अपने दिल को की हालत को देखकर ये पहचान सकता है कि उसके अंदर कितना तक़वा पैदा हुआ है। लेकिन कुछ चीज़ें अगर हमारे सामने ऐसी हो कि जिससे हमें तक़वा के फ़ायदे पता चल जाएं, तो शायद हम तक़वा के हुसूल के लिए मज़ीद कोशिश करें और ये सारी मेहनत और मशक्क़त खुशी खुशी करना चाहें। तो आइए चंद एक बातें अल्लाह ताला के कलाम पाक से तक़वा के फ़ायदों के बारे में ज़िक्र करते हैं कि तक़वा इंसान को क्या देता है। यानी रमज़ान या रोज़ा, इसका मकसद तक़वा का हुसूल, और तक़वा क्यों, ताकि इंसान कामयाब हो सके। और फिर उसको हासिल करने के लिए जब इंसान को फ़ायदे पता होंगे कि तक़वा के बाद मुझे क्या कुछ मिलने वाला है, तो उसमें इंसान की कोशिश और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो कुरान पाक से हमें ये पता चलता है कि तक़वा इंसान की हिदायत का ज़रिया है। तक़वा के आने के बाद इंसान को अल्लाह ताला की तरफ जाने का सही रास्ता मालूम होता है, या इंसान के अंदर एक तलब और एक तड़प उठती है। कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तक़ीन। ये किताब, इसमें कोई शक नहीं, राह दिखाती है तक़वा वालों को। गोया हिदायत किसके लिए है? उसके लिए जिसके दिल में उसकी तलब हो, उसकी तड़प हो, उसकी चाहत हो
گویا دوسرے لفظوں میں تقوی ہو۔ ایک اور جگہ پر فرمایا کہ ان اللہ مع الذین اتقوا، یقیناً اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور آیت میں آتا ہے کہ ان اللہ مع الذین اتقوا، یقیناً اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقوی کرتے ہیں۔ تو گویا تقوی اللہ تعالیٰ کی مدد کے حصول کا ذریعہ بھی ہے۔ پھر اسی طرح ولایت بھی انسان کو تقوی کے ذریعے حاصل ہوتی ہے۔ واللہ ولی المتقین، اللہ ساتھی ہے، دوست ہے، مددگار ہے متقی لوگوں کا۔ تقوی سے اللہ تعالیٰ کی محبت بھی نصیب ہوتی ہے۔ فإن اللہ یحب المتقین، سورۃ آل عمران میں فرمایا کہ یقیناً اللہ محبت کرتا ہے تقوی والوں سے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کے نزدیک معزز ترین لوگ ہیں وہ جن کے اندر تقوی ہوتا ہے۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک تم میں سب سے زیادہ عزت والا اللہ کے نزدیک وہ ہے جس کے اندر تقوی ہے۔ تقوی علم کے راستے بھی آسان کرتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے واتقوا اللہ ویعلمکم اللہ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ تم کو سکھا دے گا۔ گویا علم کے خزانے تقوی کی بدولت نصیب ہوتے ہیں، اور خاص طور پر حقیقی علم۔ متقی لوگوں کے لیے خوشخبریاں بھی ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے الذین آمنوا وکانوا یتقون لہم البشری فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرہ، اور جنہوں نے تقوی کا رویہ اختیار کیا، دنیا اور آخرت دونوں زندگیوں میں ان کے لیے بشارت ہی بشارت ہے۔ پھر اسی طرح تقوی انسان کو برائیوں سے بچنے کی قوت بھی عطا کرتا ہے۔ فرمایا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا ویکفر عنکم سیئاتکم ویغفر لکم واللہ ذو الفضل العظیم، اگر تم تقوی اختیار کرو گے اللہ کا تو اللہ تمہارے لیے کسوٹی بہم پہنچا دے گا، یعنی تمہارے اندر ایک میزان قائم کر دے گا، اور تمہاری برائیوں کو تم سے دور کر دے گا، اور تمہارے قصور معاف کر دے گا۔ اللہ بڑا فضل فرمانے والا ہے۔ گویا تقوی کے نتیجے میں فرقان بھی نصیب ہوگا، برائیوں سے دوری بھی، اور بخشش کا وعدہ بھی۔ پھر اسی طرح متقی لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی حفاظت کا وعدہ بھی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، اگر تم صبر کرو گے اور تم تقوی اختیار کرو گے تو دشمن کی چالیں تمہارا کچھ نہ بگاڑ سکیں گی۔ تقوی تنگی سے نجات کا ذریعہ بھی ہے، رزق کی فراہمی کا ذریعہ بھی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور جو کوئی اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ پیدا کر دے گا، اور اس کو وہاں سے رزق دے گا جہاں سے وہ سوچ بھی نہ سکتا ہوگا، جدھر کا اس کو خیال بھی نہ ہوگا۔ گویا رزق کی فراہمی کا وعدہ بھی تقوی کے ساتھ ہے۔ اسی طرح زندگی کی تاریکیوں میں اجالا بھی تقوی سے۔ فرمایا اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، وآمنوا برسولہ، اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، یؤتکم کفلین من رحمتہ، وہ اپنی رحمت میں سے تمہیں 2 حصے عطا کرے گا، دوہرا حصہ دے گا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ، اور تمہیں ایسا نور عطا کرے گا، ایسی روشنی عطا کرے گا کہ جس سے تم دنیا میں زندگی بسر کر سکو گے، تم چل سکو گے۔ پھر کاموں میں آسانی کا وعدہ بھی تقوی کے ذریعے۔ فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو شخص اللہ کا تقوی اختیار کرے گا وہ اس کے لیے اس کے کام میں آسانی پیدا کر دے گا۔ پھر اسی طرح گناہوں سے چھٹکارے اور اجر میں اضافے کا ذریعہ بھی تقوی ہی ہے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا،
اور جو اللہ سے ڈرے گا اللہ اس کی برائیوں کو دور کر دے گا اور اس کو بڑا اجر عطا کرے گا۔ پھر اسی طرح زمین و آسمان کی برکتیں بھی تقوی کے ذریعے، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اگر بستیوں کے لوگ ایمان لے آئیں اور تقوی کی روش اختیار کریں تو ہم ان پر آسمان و زمین سے برکتوں کے دروازے کھول دیں۔ پھر آخرت میں جنت کا حصول بھی تقوی کے ذریعے، ان للمتقین عند ربہم جنات النعیم، یقیناً خدا ترس لوگوں کے لیے ان کے رب کے ہاں نعمت بھری جنتیں ہیں۔ گویا تقوی دنیا اور آخرت کی سعادتوں کا ذریعہ ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے، حضرت معاذ بن جبل سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یمن بھیجا گورنر بنا کر، تو ان کی روانگی کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ان کے کام کے بارے میں کچھ ہدایات دیں اور کچھ دیر ان کے ساتھ ساتھ چلتے بھی رہے۔ حضرت معاذ سواری پر تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اونٹنی کے ساتھ پیدل چل رہے تھے۔ جب آپ انہیں نصیحتیں فرما چکے تو فرمایا، اے معاذ، شاید اس سال کے بعد تم مجھ سے نہ مل سکو، اور شاید تم میری اس مسجد اور میری قبر کے پاس سے گزرو۔ یہ سن کر معاذ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی کے صدمے سے رو پڑے۔ پھر آپ مدینہ کی طرف مڑ گئے، واپسی کا راستہ اختیار کیا اور فرمایا، میرے نزدیک پرہیزگار لوگ ہوں گے، خواہ وہ کوئی بھی ہوں اور کہیں بھی ہوں۔ گویا معاذ کو آخری نصیحت اور آخری وصیت جو آپ نے فرمائی وہ تقوی کی تھی کہ اے معاذ، اگر تم میری قربت چاہتے ہو تو خواہ تم کہیں بھی ہو، تم میرے قریب ہو، اگر تمہارے اندر تقوی ہے تو گویا اللہ تعالیٰ کے قرب کا ذریعہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قرب کا ذریعہ تقوی ہے، اور رمضان ایک بہترین موقع ہے اس تقوی کے حصول کے لیے۔ تو ناظرین، انشاءاللہ رمضان المبارک ہم سب کے لیے تقوی کے حصول کا ذریعہ بنے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا بھی کرنی چاہیے، اور اس کے لیے بہترین دعا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سکھائی، اور وہ کیا ہے کہ اللہم آت نفسی تقواہا وزکھا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا۔ اس کا ترجمہ ہے، اے اللہ، تو میرے نفس کو اس کا تقوی عطا کر دے اور اس کو پاکیزگی عطا کر دے۔ تو ہی بہترین پاکیزگی عطا کرنے والا ہے، تو ہی اس کا کارساز اور بہترین مولا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس رمضان میں تقوی کی بہترین دولت عطا کریں اور اس تقوی کے ذریعے دنیا اور آخرت کے فائدوں سے معمور فرمائیں۔ اس کے ساتھ ہی اس پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔